It's brought to you by allaboutmkim.org, the MKIM's knowledge base. नहीं ऐसी में तकवादे में भी अंडरलाइन पानी की लाइन तो होनी चाहिए। अब उसके लिए जो है वो क्या करे इंसान, देखिए परेशान होना पड़ता है आज की दुनिया में। अगर आप जब तक परेशान नहीं होंगे तो आप जो है वो चीजों को के लिए सोल्यूशन नहीं निकाल पाएंगे। तो जब तक आपके घर में भी अगर मैं कहता हूँ कि कोई जरा सी चीज खराब हो जाती है, नल का खराब हो जाता है, तो आप परेशान होते हैं ना। आप ढूंढते हैं, प्लम्बर लेकर आते हैं, आप दुनिया की टेक्नोलॉजी मालूम करते हैं, आप चीजों को मालूम करते हैं। तो ये मुल्क हमारा घर है। अगर कहीं चीज पे कोई चीज सही नहीं चल रही, हमें एज अ मुल्क के सरकार में परेशान होना चाहिए। नहीं, आवाम तो परेशान है, लेकिन घर के जो सरबराह है वो उनको भी परेशान होना चाहिए। अगर वो परेशान होंगे तो सोल्यूशन देखेंगे। उनको परेशान करने का तरीका क्या है? नहीं, परेशान कोई नहीं परेशान नहीं। देखिए, मैं जब परेशानी की बात करता हूँ तो कोई परेशान करेगा तो कोई परेशान हो तो दैट डजंट मेक सेंस, और वो सब पर्पस नहीं होता। परेशान तो आप अपनी ओनरशिप से हो। अगर मैं अपने घर का सरबराह हूँ, मेरे घर में जो है वो कोई चीज सही नहीं है, मेरे घर में एक दीवार गिर रही है, ये मेरे घर में पानी नहीं आ रहा, तो एज अ सरबराह जरूरी कि मेरे घर वाले मुझे जो है वो टोंट करेंगे, मेरे लिए खिलाफ मुजाहरे करेंगे घर के अंदर, या मुझे डांटेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे, तो मैं परेशान हूँ। पेरेंट्स डांटते हैं नहीं, वो टाइम की बात होगी। जो मैं पॉइंट बताना चाह रहा हूँ, मैं एज अ पेरेंट, एज अ घर का सरबराह, मुझे खुद ये फिक्र होनी चाहिए कि घर में पानी नहीं आ रहा है, घर में लाइट नहीं आ रही है, घर में बच्चे बीमार हैं। अगर जो है वो मुझे एज अ रिस्पॉन्सिबल पर्सन ये परेशानी नहीं है तो मुझे कोई परेशानी दिला नहीं सकता। ये ऑटोमेटिक होती है, ओनरशिप होती है। दैट मीन्स कि मैं फिर अगर मैं अंदर परेशान नहीं हूं, दैट मीन्स कि मैं फिर ओन नहीं कर रहा अपने घर वालों को। ये होना चाहिए मुल्क के सरबराह के साथ, मुल्क चलाने वालों के साथ। और फिर जब मैं पढ़ा होऊंगा तो मैं सोल्यूशन निकालूंगा बहुत सारे। लेकिन इतना उस वक्त सिर्फ एक प्रिंट मीडिया होता था, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया नहीं होता था। मुस्लिम्स की अगर सब कॉन्टिनेंट की बात करूं तो कहते हैं लिटरेसी रेट निल के बराबर थी एज कम्पेयर टू हिंदूज या वहाँ पे जो ब्रिटिश थे। ठीक है, अच्छा उस वक्त जो सियासी क़यादत आई, उन्होंने जो टोटल भरोसा किया वो वहाँ के यूथ पे किया, क्योंकि यूथ डोर टू डोर जाकर कायदे आजम के पैगामात या जो भी थे, मतलब कि हमने पाकिस्तान लेना है, बनाना है, ये सब किया। तो एक मिडिल क्लास तबके ने जो है ना बड़ा कंट्रीब्यूट किया पाकिस्तान को बनाने में। लेकिन जब पाकिस्तान बन गया तो इसी तबके को पीछे रख दिया गया। नहीं, देखिए, जो पाकिस्तान बनाने वाले लोग थे, अनफॉर्चुनेटली कायदे आजम एक साल में हमसे जुदा हो गए। लियाकत अली खान हमसे जुदा हो गए। तो पाकिस्तान तो उन लोगों के हाथों में चला गया जो लिटरली पाकिस्तान की मूवमेंट के खिलाफ थे। पाकिस्तान तो चंद सालों के बाद हाईजैक हो गया। वो लोग जिन्होंने पाकिस्तान बनाया था, पाकिस्तान तो उनके हाथों में रहा नहीं। लेकिन ये जागीरदार, ये वडेरे, ये लोग, इनसे अगर आप पूछें कि भाई तुम्हारे पास ये बड़ी बड़ी जागीरें कहाँ से आई, तो ये आपको बताएंगे कि ये आपको बताएंगे कि अंग्रेज हमारे बुजुर्गों को ये इनाम के तौर पर देकर गया था। अब अंग्रेज मेरे बाप को, मेरे दादा को, मेरे परदादा को इनाम के तौर पर क्यों नहीं देकर गया? पता ही चलता है कि इनके आबा व अजदाद अंग्रेज के दोस्त थे, इनके आबा व अजदाद अंग्रेज के साथ काम करते थे। इनके आबा व अजदाद जब पाकिस्तान की मूवमेंट कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना चला रहे थे, उस पॉलिसी के, उस मूवमेंट के अगेंस्ट थे। इसलिए अंग्रेज जाते वक्त कायदे आज़म के चाहने वालों को, पाकिस्तान बनाने वालों को ये जागीरें देकर इनाम के तौर पर नहीं गया। अंग्रेज जाते वक्त उन लोगों को जागीरें देकर गया जो पाकिस्तान, जो अंग्रेजों के कुत्ते धुलाते थे, उनको ये जागीरें देकर गया। आज बदकिस्मती से मुल्क में वफादारी का सर्टिफिकेट जो है वो वही चंद खानदान बांट रहे हैं जिनको पाकिस्तान से, जिनका कोई ताल्लुक नहीं है, जिन्होंने पाकिस्तान की मूवमेंट के खिलाफ काम किया, और वो पाकिस्तान के आज सबसे बड़े जो है वो रहनुमा हो गए, वो पाकिस्तान के आज सबसे बड़े जो है वो जागीरदार हो गए, वो पाकिस्तान के सबसे बड़े मालिक हो गए। तो पाकिस्तान बदकिस्मती से जिन लोगों ने कुर्बानियां देकर पाकिस्तान बनाया आवाम ने, और वो लीडर, ऊपर की लीडरशिप खत्म हो गई, उसके बाद पाकिस्तान नेगलेक्ट नहीं हो गया, पाकिस्तान हाईजैक हो गया है। पाकिस्तान उन लोगों के हाथों हाईजैक हो गया है जिनका पाकिस्तान के बनाने में कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है। चलिए हाईजैक हो गया, मानते हैं, तो उस वक्त जिन लोगों ने कुर्बानी दी
انہوں نے صبر کا پہ مطلب ایک ہوتا ہے کہ صبر کر لیا ایز اے نیشن یہ ہماری غلطی ہے نا، ایز اے نیشن ہماری غلطی ہے. اب اس میں بہت سارے فیکٹرز آتے ہیں. دیکھیے اس میں یہ فیکٹر بھی آتا ہے کہ جو اس ملک کے چلانے والے انہوں نے بائی ڈیزائن اس ملک کو اس قوم کو ایز اے جاہل نیشن بنایا ہے. انہوں نے جو ہے وہ پڑھنے لکھنے نہیں دیا ہے، انہوں نے لٹریسی کو نہیں عام کیا، تعلیم پہ پیسے نہیں لگائے. آپ دیکھیں میں نے آپ کو مثال دی کہ لوگ جو ہے انہوں نے اپنے بچوں کو تو لندن امریکہ بھیج دیتے ہیں لیکن اپنے ووٹرز کے لیے، اپنے ہاریوں کے لیے، اپنے کسانوں کے لیے پرائمری اسکول بھی نہیں کھلنے دیتے، اس لیے کہ ہاری کسان مزدور کا بیٹا جو ہے بچہ اگر پڑھ جائے گا تو وہ جو ہے وہ سوال کرے گا. یہ ہے بات. اور میرے سامنے یہ لوکل گورنمنٹ کے پیچھے یہ بھی ایک مقصد ہے کہ آپ نے ان لوگوں کو ان کے ساتھ بٹھا دیا سسٹم میں جن کو وہ اپنے قدموں پر بٹھانا چاہتے تھے. اچھا مصطفیٰ صاحب، جہاں اتنی باتیں ہو گئی وہاں میں چاہوں گی کہ آپ کے کتنے بہن بھائی ہیں اور کتنے؟ ہم جو 6 بہن بھائی ہیں. اچھا ماشاء اللہ. اور آپ کا نمبر؟ جی میں سب سے بڑا ہوں. اچھا سب سے بڑے ہیں. تو سب سے بڑے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ گھر کے سربراہ ہو گئے پھر سے. تو اس وقت گھر کی مطلب ذمہ داری اس وقت ان 4 سالوں میں، جیسے آپ خود کہتے ہیں کہ آپ نے اپنی جو قیادت میں جو آپ کو ایک ذمہ داری دی، آپ نے اپنے 4 سال کا 1-1 منٹ ان کو سونپا، اس وقت پھر گھر کچھ کوئی بھی نہیں. میری تو گھر پہ کوئی میں ذمہ داری نہیں نبھا سکا. میرا چھوٹا بھائی ہے ایک، وہ سب چیزیں دیکھتا رہا، ساری چیزیں. میری مسز جو ہے وہ ساری چیزوں کو گھر ہم کمبائنڈ فیملی رہتے ہیں اور میری مسز نے اور میرے چھوٹے بھائی نے سب کچھ جو چلایا گھر میں. کون بیمار پڑ رہا ہے، کہاں شادی ہو رہی ہے، کہاں خوشی ہے، کہاں غم ہے، مجھے کچھ بھی نہیں پتا. کہاں بچے اسکول جا رہے ہیں، کب جا رہے ہیں، کب آ رہے ہیں، کیا ہو رہا ہے. مجھے آپ نے یہ کہا کہ جب آپ نوجوان تھے تو آپ نے ٹوٹل جو ہے نا سیاست کو یا آپ کی پارٹی کو آپ نے اپنا ٹائم دے دیا، تو اس میں فیل نہیں ہوتا تھا جو نوجوان جو اپنا انجوائے کرتے ہیں؟ نہیں، جو مقصد کی بات ہوتی ہے، اگر آپ کے سامنے مقصد اور اس کا سارا کریڈٹ الطاف بھائی کو جاتا ہے، ایم کو جاتا ہے. ایم نے ہمارے ذہنوں کو چینج کیا ہے. ایم نے بتایا کہ جی زندگی اپنے لیے نہیں جینے کا نام ہے، زندگی دوسروں کے لیے جینے کا نام ہے. اور ہم جو جدوجہد کر رہے ہیں آج پاکستان کے لوگوں کے لیے، ہمیں نہیں پتا کہ ہماری زندگیوں میں ہم یہ ریولیوشن، ہم یہ خواب اپنا جو ہے وہ تابع ہوتے ہوئے دیکھ سکیں گے نہیں دیکھ سکیں گے. لیکن ہمیں یہ ضرور پتا ہے کہ ہم نے ایسا بیج بو دیا، ایسا پودا الطاف بھائی نے لگا دیا اپنے کارکنوں کے ساتھ کہ یہ پودا انشاءاللہ تعالیٰ ایک ٹائم پہ تناور درخت ضرور بنے گا. اور آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے، شاید اس وقت ہم موجود نہ ہو لیکن نسلیں، آئندہ آنے والی نسلیں جو ہیں ان کا جو مستقبل ہے. اسٹوڈنٹ لائف کو مس کرتے ہیں، کالج لائف کو مس کرتے ہیں، یونیورسٹی لائف؟ میں نے اسکول لائف تو خیر میں نے گزاری ہے پوری. اسکول لائف جو مجھے ٹائم ملا پڑھنے کا اور میں پڑھ لی ہے میں نے. اور میں اپنی جو ہائر ایجوکیشن ہے میری، وہ میں نے جو ہے وہ باہر حاصل کی ہے، جو کہ میرے ایک انکل ہوتے ہیں یوسف برونائی میں، انہوں نے مجھے اسپانسر کیا. اور وہ ڈاکٹر PhD ہیں اکنامکس میں، انہوں نے جو ہے مجھے اسپانسر کیا، وہ مجھے لے کر گئے باہر اور انہوں نے مجھے ہائر ایجوکیشن، مجھے ماسٹرز اور چیزیں انہوں نے کروائی ساری. تو بقیہ یہیں پہ ہم اسکولوں میں پڑھیں. اپنی اسٹڈیز کو اور اپنی یہ جو آپ نے مطلب آپ ظاہر ایک ورکر تھے تو کس طرح بیلنس؟ میں نے 3 سال جو میں نے ہائر اسٹڈیز کی ہے اس میں تو میں ڈیفینیٹلی میں پارٹی سے کا میں نے جو وہ کام نہیں کیا اور میں نے ڈیفینیٹلی بڑی ٹف میری. تو جب بھی میں جو ٹائم میں نے باہر گزارا ہے وہ میرا گیپ ہے ان کے میں ضرور. جب میں واپس آ گیا 3-4 سالوں کے بعد تو پھر جو ہے دوبارہ انہیں چکروں میں انوالو ہو گیا. اس وقت مصطفیٰ کمال صاحب ہمیں بتا رہے ہیں کہ ہم مستقبل کے پاکستان کو کس طرح حاصل کر سکتے ہیں. بہت جس کو کہتے ہیں اہم گفتگو جاری ہے، لیکن ہمیں یہاں پر شامل کرنا ہے ایک بریک اور آپ سے ملتے ہیں بریک کے بعد. اچھا، آپ کی پارٹی جو ہے نا میں نے گروم کرتا ہے فرام انیشیل اسٹیج ٹو ہائر نا، مطلب یہ پروسیس جو ہوتا ہے یہ کتنا محنت طلب ہوتا ہے اور اس میں کتنی برداشت چاہیے. اگر سو کوئی نوجوان ہے اس نے آنا ہے تو وہ مینٹلی پریپیئر ہے کہ یہ صرف پولیٹیکل ورکر نہیں کے طور پر آپ کی آئیڈینٹی نہیں ہوگی، اس میں آپ نے کام کرنا ہے. جو ہے وہ دینے کا نام ہے. ایم میں جو آئے وہ اپنا دینے کے لیے آئے، لینے کے لیے کچھ نہ آئے. ہم سب لوگ آج ناظم بن کر بھی کچھ حاصل نہیں کرے، ہم دے رہے ہیں. ٹائم میں اپنے لیے لگاؤں 4 سال اس تعلیم کے ساتھ ساری چیزوں کے ساتھ، تو میں اپنا گھر بنا سکتا ہوں، اپنے لیے پیسے کما سکتا ہوں، اپنی زندگی اپنے بینک بیلنس رکھ سکتا ہوں، اپنے بچوں کا مستقبل اچھا کر سکتا ہوں.
करता हूँ, मेरे पास तालीम है, सब चीजें, ये मैं आज अगर ये दे रहा हूँ तो ये कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ पार्टी की तरफ। अल्ताफ भाई अपने 36 साल जो उन्होंने लगा दिए इस एमक्यूएम में, अल्ताफ भाई जो है वो 36 साल अगर अपने लिए लगाते, आज लंदन में बैठकर जो है वो कारोबार करते, तो अल्ताफ भाई पता नहीं बिलियनर होते।